अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉस टॉक। नाज़रीन, आज मौलाना फजलुर रहमान साहब की वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई और उसके बाद उन्होंने इस बात का इजहार किया कि अब उनको लग रहा है कि जो मदारिस बिल का मामला है वो हल हो जाएगा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनसे पूछा गया कि जी सदर आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से जो एतराज़ात आए थे तो उन पर क्या बात हुई, तो उन्होंने हंसकर कहा कि बात ही सिर्फ उस पर हुई थी। और उनसे पूछा गया कि दीगर सियासी मामलात पर भी बात हुई, तो उन्होंने कहा यकीनन जब सियासी लोग बैठते हैं तो बाकी मामलात भी डिस्कस होते हैं, लेकिन उसका मैं अभी आपको कोई जवाब नहीं दूंगा। लेकिन आज का मसला यही था कि हमारा जो बिल है मदरसा के हवाले से, उसके ऊपर जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात थे उसको दूर किए जाएं हुकूमत की जानिब से और उनको बाकायदा तौर पर मंजूर किया जाए। और इसको उन्होंने कहा कि जी वज़ीर आज़म ने एग्री किया है कि वज़ारत कानून को दोबारा भिजवाया गया है और उसमें मुशावरत भी दोबारा होगी। और आज की जो मुलाकात थी इसमें वज़ीर आज़म के साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी रहनुमा मौजूद थे, जिनमें कमर ज़मान कायरा साहब भी मौजूद थे। और नाज़रीन, अब ये मामला तो सेटल होता नज़र आ रहा है, जिसके ऊपर कहा जा रहा था कि शायद मौलाना फजलुर रहमान अपनी जमात को तैयार कर रहे हैं कि एक मुल्क गिर एहतजाज की तरफ जाया जाएगा और सिर्फ इस मामले को लेके मदरसा बिल के हवाले से। ये तो लग रहा है कि मामलात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, सेटल हो जाएंगे। और क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान साहब हमेशा ये कहते हैं कि पहला रास्ता मुज़ाकरात ही होता है और उसी पर अभी तक वो काम कर रहे हैं। लेकिन दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 22 तारीख तक की डेडलाइन पर बरकरार है। वो कहते हैं कि जी अगर हमारे मुतालबात कबूल नहीं होते तो फिर उसके बाद सिविल डिसोबीडियंसी की तहरीक चलाई जाएगी और इससे हम बाज नहीं आएंगे। और जो दो डिमांड्स हैं उनमें वो इमरान खान साहब ने आज उनका एक हम देख रहे थे एक्स ट्विटर सोशल मीडिया हैंडल जो है उस पर उनकी चल भी रही थी कि जो अंडर ट्रायल पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उनको रिहा किया जाए और जुडिशल कमीशन 2 बनाए जाएं, एक 9 मई के हवाले से और दूसरा 26 नवंबर के मामलात के हवाले से। इन्हीं तमाम मामलात पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं हाजी गुलाम अली साहब, साबिक गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा और सीनियर रहनुमा JUIFA। आपका बहुत बहुत शुक्रिया हाजी गुलाम अली साहब। रज़ा हारून साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मेरे साथ मौजूद हैं, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नईम पंजौता साहब वकील भी हैं और लीडर भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं प्रोग्राम के आगाज़ में मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो आज गुफ्तगू की मुख्तसर सी, मैं चाहूँगा आपकी इजाज़त से वो आपको सुनवा दूँ। हमारे इस मौक़िफ़ का इंतहाई मुस्बत जवाब दिया गया और वज़ीर आज़म ने वज़ारत कानून को फौरी हिदायत जारी की कि अब कानून और आइन के मुताबिक आप फौरी तौर पर अमली इक़दाम करें। अब देखें अमली इक़दाम इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है कि वो हमारे मुतालबे के मुताबिक आएगी। बिल्कुल अच्छी स्पिरिट से उनकी डायलॉग अच्छे माहौल में मुनक्कद हुआ। हाजी गुलाम अली साहब, अब ये मामला क्योंकि आप लोगों के JUIFA के दिल के बहुत करीब था और जिस तरह पहले बात की गई कि शायद जनाब हुकूमत कोशिश कर रही है, यहाँ जो सदर की तरफ से जो सदर आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से जो एतराज़ात लग कर आए वो शायद FATF के ज़ुमरे में गए, फिर अता तारड़ साहब ने इसकी तरदीद की कि कहीं पर FATF का जिक्र नहीं हुआ, लेकिन JUIFA के खदशात थे कि ये FATF के अंडर इन चीज़ों को देखा जा रहा है। अब आपको क्या लगता है कि यकीनन मुस्बत माहौल में मुलाकात हुई और वज़ारत कानून को कहा गया कि खदशात दूर किए जाएं, तो आप अब पुरुमीद हैं कि मामलात अब बेहतरी की तरफ चलेंगे? क्योंकि इससे पहले आप लोगों की तरफ से कहा गया था कि अगर ये मामलात इस तरह नहीं ठीक होते तो फिर आप लोग भी तहरीक चलाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जमील भाई, और मैं अपने दोनों भाइयों का भी सलाम कहता हूँ और पूरे नाज़रीन जो भी सुनते। असल में बात यह है कि देखो, जमीयत उलमा इस्लाम हमेशा से मुस्बत सियासत और सियासत में मुस्बत कदम रखने की को तरजीह भी देते हैं और हमारा सोच भी यही है। हमने जब ये बिल पास हुआ पार्लियामेंट से और फिर सेनेट से और फिर वज़ीर आज़म साहब ने बिल चले गया सदर मुमलकत साहब को और कुछ दिनों बाद इस पर इतराज़ आया और फिर मुश्किलात पैदा की, लेकिन इस तमाम अरसे में जमीयत उलमा इस्लाम ने मुस्बत अंदाज में इसको लिया और कहा कि हम रियासत को मुश्किलात में नहीं डालना चाहते। और ये जो बिल है ये हमारा नहीं था,
یہ پاکستان مسلم لیگ، پاکستان پیپل پارٹی بواسطت محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ کاپی ہمیں دی تھی مولانا فضل الرحمان صاحب کو. پھر انہوں نے کچھ بڑے مدارس اور بڑے محتمم صاحبان کو بھیجا، اور ہم پہلے بھی کہہ رہے تھے. آپ نے دیکھو 2 دن پہلے جو ایک کانفرنس ہوئی جس میں مولانا فضل الرحمان صاحب بھی تھے، ہمارے بہت ہی مفتی اعظم مفتی تقی عثمانی صاحب بھی تھے، مفتی منیب الرحمان صاحب بھی تھے، دیگر بہت سارے علماء کرام و مفتیان صاحبان. اس میں بھی آپ دیکھیں ہمارا لہجہ یہی تھا کہ حکومت جو ہے اور ریاست کو مشکلات میں نہ ڈالے اور یہ بل پاس کرے. یہاں جو سسٹم چل رہا ہے، دیکھو پرائیویٹ سیکٹر ایجوکیشن میں اچھا رول پلے کر رہی ہے، ہم نے کبھی اعتراض نہیں کیا. اور جب مدارس کا بل آیا تو انہوں نے اعتراض کیا، جبکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ قانون میں اچھائی ہر وقت کی جا سکتی ہے، برائی نکالی جا سکتی ہے. لیکن یہ بل تو ان کا تھا، یہ ڈرافٹ ان کا تھا، یہ مسودہ ان کا تھا. آج بہت اچھا ہوا کہ محترم میاں محمد شہباز شریف صاحب نے پیپلز پارٹی کی موجودگی میں مولانا فضل الرحمان سے بات کی، اور جو مذہبی ذہن رکھنے والے یا مدارس کے طلباء کے ذہنوں میں جو کچھ تھا، امید ہے کہ آج کے ملاقات سے یہ چیزیں ٹھنڈی ہو جائے گی. اور ہم یہ امید کرتے ہیں، ہم آج بھی کرتے ہیں اور اس سے پہلے بھی ہمارا یہ توقع تھا کہ حکومت انشاءاللہ تعالی بالآخر یہ بل منظور کرے گی. اور اسی بل کی منظوری میں حکومت کے بھی بھلا ہے، مدارس کے طلباء کے بھی، اور ریاست کے لیے بھی اچھا ہے. تو آج جو ملاقات ہو گئی، میں اس کو خیر تحسین پیش کرتا ہوں، حکومت کو بھی، مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی. ہمارا سیاست جو ہے نا وہ تشدد والا نہیں ہے. ہم سیاست میں بڑے دلائل سے مشکلات کے خاتمے کی طرف اور ریاست کو مشکلات میں ڈالنے کے لیے نہیں، بلکہ ریاست کو مشکلات سے نکالنے کے لیے ہیں. صحیح، بالکل صحیح. رضا ہارون بھائی، پاکستان پیپلز پارٹی کے صدر اس وقت موجود ہیں، صدر آصف علی زرداری صاحب، اور اعتراضات بھی انہی کی طرف سے آئے تھے. حالانکہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے اور دیگر جس طرح حاجی غلام علی صاحب نے بھی ابھی بتایا کہ پہلے جب یہ طے ہوا تھا اور لاہور میں جاتی عمرہ میں ملاقات ہوئی تھی اس بل کے حوالے سے پہلے، 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے، تو اس وقت یہ طے ہو گیا تھا کہ جی یہ مسودہ ایز اٹ از پاس ہوگا، اور وہ ہوا. اور اس کے بعد پھر سارا ملبہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی پر گرا، کیونکہ صدر آصف علی زرداری صاحب یقیناً ہیں تو فیڈریشن کے صدر، لیکن پیپلز پارٹی کے بھی وہ کو چیئرمین ہیں. تو اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو اعتراضات تھے ان پر کیا پیپلز پارٹی تو نہیں، کیا ایوان صدر ان پر کھڑا رہے گا یا اب معاملات سیٹل ہو جائیں گے؟ میں سمجھتا ہوں آج کی میٹنگ میں جو یہ ساری ایپیسوڈ تھی مدارس بل کو لے کر، آج اس کا ایک اچھا بریفنگ ہم نے فضل الرحمان صاحب کو سنا، بہت مطمئن وہ گئے ہیں. تمام لوگ دیکھیں یہی ہوتا ہے ضمیر بھائی، جب کوئی ڈسپیوٹ کریٹ ہو جائے یا کوئی ایسی بات ہو جائے، جیسے میرے دوست ابھی فرما رہے تھے حاجی صاحب، پھر اس کے بعد لوگ بیٹھتے ہیں، بڑے بیٹھ کر بات چیت کرتے ہیں اور بات چیت سے حل نکل آتا ہے. تو بہترین مظاہرہ ہوا ہے. اور میں نے 2 روز قبل مولانا فضل الرحمان صاحب کو قومی اسمبلی میں ان کی تقریر سنی تھی، بہت ہی مدلل بہترین دلائل کے ساتھ انہوں نے بہت ہی ٹھوس بات کی تھی آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے کہ کس طریقے سے اعتراض جو ہے وہ دوسرا اعتراض ٹھیک نہیں تھا اور یہ بل جو ہے وہ ایکٹ بن چکا ہے. تو یہ خوبصورتی ہوتی ہے. پریزیڈنٹ ہاؤس سے بھی اگر کوئی اعتراض آیا تھا تو وہ اچھی نیت سے ہی آیا ہوگا، اور اگر اس کو ریزالو کر لیا گیا ہے قانونی آئینی طریقے سے تو یہ بھی درست بات ہے. تو ہر آدمی ہر پوسٹ پہ جو آئینی عہدے پہ بندہ بیٹھا ہوا ہے، چاہے وہ پریزیڈنٹ ہو یا پرائم منسٹر ہو یا ہمارے محترم ممبران ہو یا ہمارے علماء حضرات ہو، ان سب نے دیکھے نا جب مل کر بیٹھے تو اینڈ کتنا اچھا ہو گیا ہے کہ اور یہی جمہوریت کا اصول ہے. جو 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 پارٹی یا جو فرد مذاکرات پہ یقین نہیں رکھتا، جو بندہ بات چیت پہ یقین رکھتا، وہ الگ آئسولیٹ کھڑا رہتا ہے. اور جو لوگ مذاکرات پہ یقین رکھتے ہیں، جمہوری سوچ رکھتے ہیں، آئینی قانون کی بالادستی پہ یقین رکھتے ہیں، وہ جب مل کر بیٹھتے ہیں بڑے، فضل الرحمان صاحب، شہباز شریف صاحب، یقیناً جو پیپلز پارٹی کے جو رہنما آج بیٹھے تھے وہ زرداری صاحب کی نمائندگی کر رہے تھے. اور جو میں نے فضل الرحمان صاحب کو سنا ہے، میٹر ہیز بین ریزالوڈ. اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے.
नहीं पंजौता साहब, अब बड़ी खूबसूरत बात हुई है कि जनाब पार्लियामेंट के फ्लोर से एक बड़ी मुदल्लल तकरीर आई मौलाना फजलुर रहमान साहब की जानिब से, और उसके बाद मामलात रिजॉल्व होने की तरफ चले गए। और उससे पहले आपको मालूम है कि JUI भी बाकायदा कॉल दे रही थी कि अगर मुतालबात उनके जो यहाँ उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं जो कि बिल ना मंजूर होने के, उसके हवाले से वो तहरीक चलाएंगे, लेकिन उसके बावजूद वो मुज़ाकरात की तरफ गए और पार्लियामेंट से ही इसका एक आगाज़ हुआ कि एक बाकायदा मुदल्लल तकरीर हुई। अब हुकूमत, एक तो ये कि मौलाना फजलुर रहमान साहब से जब पूछा गया दीगर सियासी मामलात तो वो भी है, और 26वीं आईनी तरमीम के दौरान मौलाना फजलुर रहमान साहब ने एक बड़ा ब्रिज का किरदार अदा किया PTI और हुकूमत के दरमियान, और फिर वो 26वीं आईनी तरमीम भी मंजूर हुई, और जिसमें यकीनन PTI के अभी भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और आपका ख्याल है कि JUI के भी हैं, और वो थे चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के। तो अब नहीं पंजौता साहब, अब ये मैंने जो ये सारी तमहीद बांधी है वो सिर्फ इसलिए कि क्या PTI भी इस तरफ चल सकती है, क्योंकि अब इतलात ऐसी आ रही हैं कि हुकूमत की तरफ से भी ग्रीन सिग्नल आ गया है और बाकायदा कमेटी भी तश्कील दिए जाने का इम्कान है। और क्या आप लोग चाहेंगे कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की पार्टी या मौलाना फजलुर रहमान साहब भी इसमें बैठें, कि कोई किरदार अदा करें? बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया जी। देखें, मौलाना साहब ने आज मीटिंग की है, मैं उस पर ज़रूर कमेंट करना चाहूँगा। अच्छी बात है, मीटिंग की है, आपका मुतालबा है, और उस मुतालबे के हल के लिए ज़ाहिरी बात है बैठ के अगर हल निकला है और उस पर आप आगे बढ़े हैं तो वो आपका एक मुतालबा था, लेकिन दीगर मुतालबात जो है ना वो भी भूलने नहीं चाहिए। जहाँ तक आप देखें कि इलेक्शन जिस तरह चोरी किया गया, उस चोरी वाले इलेक्शन के ऊपर हमारा मौक़िफ़ हो, मौलाना साहब को, दीगर जमातों का मौक़िफ़ हो, तो बड़ा वाज़ेह है, वो सारा समझते हैं कि ये ठीक नहीं इलेक्शन हुआ। उस हवाले से भी बिल्कुल लायामल आकर बढ़ाना चाहिए, और जब तक आवाम का मैंडेट आवाम को नहीं मिलता तब तक आपके मुल्क के अंदर किसी सूरत जो है वो ना कानून की बालादस्ती हो सकती है, ना पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो सकती है, कोई चीज़ भी, इकोनॉमिकली भी आप ठीक नहीं हो सकते। तो सबसे पहले तो ये करना होगा। और जहाँ तक बात है कि मौलाना साहब जो हैं वो हमारे साथ इस आगे मामले के अंदर जो है वो बढ़ते हैं, हम खान साहब की तरफ से वाज़ेह डायरेक्शंस थी जिसके बुनियाद के ऊपर मौलाना साहब से एंगेजमेंट की गई, लेकिन 26वीं तरमीम के अंदर जो उस वक्त सूरत हाल थी, मैं उस पर भी ज़रूर कहूँगा कि हमारी तो पहले दिन से ये मौक़िफ़ है कि 26वीं तरमीम नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये अदलिया को आपने हुकूमत के ताबे कर दिया है। और जहाँ तक तहरीक इंसाफ का रोल है, तहरीक इंसाफ ने उस टाइम भी यही मौक़िफ़ रखा कि ये इलिजिटिमेट गवर्नमेंट है, इनके पास इख्तियार नहीं है। जब देखा कि ये हर सूरत करा लेंगे, लोगों को उठाया जा रहा है, JUI के लोगों को, दीगर जमातों के लोगों को उठाया गया है, तो फिर उस वक्त तहरीक इंसाफ ने कोशिश की कि अपना इनपुट दे के ज़्यादा से ज़्यादा तबाही से जो है वो बचने के लिए अपना इनपुट दे, ताकि छोटी तबाही हो या कुछ होना भी है तो कम नुकसान हो। नुकसान तो ओवरऑल ही है, और हम ओवरऑल इस चीज़ को रिजेक्ट करते हैं। अब बात आगे बढ़ गई कि खान साहब ने जो मौक़िफ़ दिया है, देखिए उन्होंने बड़ा वाज़ेह कहा है कि 2 हमारे मुतालबात हैं, उन मुतालबात की रोशनी के अंदर अगर कोई आगे कदम बढ़ाता है तो ठीक है, अदरवाइज़ हमारी तरफ से तो कमेटी बनाई गई है और हमने तो गुड जस्टिस भी दे दिया और अपनी ओपिनियन भी दे दी, अपनी राय भी दे दी, अपना मौक़िफ़ दे दिया। अगर कोई नहीं करता तो वो उसके ऊपर सारा कसूर आएगा कि उसने सारा अमल किया है। हमारे पे एक इल्ज़ाम था कि ये बात करने की बात नहीं करते, तो वो बात भी ख़त्म हो गई। अब बात की अगर बात हुई है कि बातचीत से हम इस मामले को आगे लेकर बढ़ें, तो फिर मेरा ख्याल में इस पे तो कोई अब राय बचती नहीं है। अब कोई समझता है तो ठीक है, अदरवाइज फिर हमारे पास तो जो ऑप्शन है वो हम अवेल करेंगे। नहीं, लेकिन पंजौता साहब, अब आपने कहा कि जी वही 8 फरवरी के इंतखाबात के हवाले से कि ये मतलब इलिजिटिमेट हुकूमत है, लेकिन अब आप स्पीकर अयाज सादिक साहब ने भी कह दिया कि भाई मैं तो मुज़ाकरात करवाने के लिए और बाकायदा तौर पर बड़ा किरदार अदा करने के लिए तैयार हूँ, और इसके लिए अगर किसी की मिन्नत भी करनी पड़ी तो उससे भी नहीं हिचकिचाएंगे। अब ये एक बहुत बड़ा दिल करने वाली बात है, और जो कंडीशंस हैं उसमें अब वो फरवरी 8 के इंतखाबात का मैंडेट वापस वाला मामला नहीं है। तो अब ये तो कम से कम एक बेहतर चीज़ है कि ठीक है, पॉलिटिकल प्रिजनर्स के हवाले से हुकूमती केसेस हैं उनको वो रिव्यू कर सकते हैं, वजारत कानून रिव्यू कर सकती है और वो उस पर देख सकती है। जुडिशल कमीशन के हवाले से आप लोग जब टेबल पे बैठेंगे तो उस पर भी बात होगी। लेकिन तो अब वो जो मुतालबा है उससे तो अब कम से कम आप छोड़ दें ना कि जी ये लेजिटिमेट है या नहीं है। आप लोग भी पार्लियामेंट में हैं और पार्लियामेंट के जरिए अब आप आगे मुज़ाकरात की तरफ बढ़ेंगे।
دیکھیں مذاکرات کے اندر جو ہم نے بات کی ہے، جس میں دو موقف خان صاحب نے رکھے ہیں، دو مطالبات رکھے ہیں، وہ تو ہمارا کلیئر ہے. جہاں اگر آپ یہ کہیں نا کہ آپ کیا ان کو مانتے ہیں کہ یہ لیجیٹیمیٹ ہیں یا اس اسمبلی کو مانتے ہیں، یا آپ کا موقف کیا وہ بدل گیا ہے کہ دھاندلی نہیں ہوئی، ڈاکہ ہوا، تو ہمارا وہ موقف تو وہیں پر ہے. نہیں، میں نے یہ نہیں کہا کہ بدل گیا ہے، سوری نہیں پنجوتا صاحب، میں نے یہ نہیں کہا کہ آپ کا موقف بدل گیا ہے، کہ وہ اب ہے وہیں پہ ہی ہے، لیکن اس کو اب ذرا پیچھے رکھا ہے نا کہ چلیں بات تو کریں نا، کہیں سے شروعات تو ہو. بالکل جی. دیکھیں ہم نے تو یہی فیصلہ کیا کہ بات جو ہے وہ اگر آگے بڑھانی ہے تو ڈیفینیٹلی جو ہے اس کے لیے ہم نے اپنے دو مطالبات رکھے ہیں، اور ان دو مطالبات میں 26 کو جو سانحہ ہوا 9 مئی پہ جوڈیشل کمیشن، اور اس کے علاوہ سیاسی قیدیوں کی رائے، اور جائز ہیں سیاسی، کیونکہ تمام قیدی ہیں، تمام پولیٹیکل مقدمات ہیں، سارے انہوں نے بنائے ہیں، اور ساری ان کی ٹیمیں، وہ ساری ٹیمیں جاتی ہیں، نیب ہو، دوسری ساری ایف آئی ہے، تمام تر جتنی بھی مشینری ہے وہ ساری یہ استعمال کر رہے ہیں. تو یہ ان کے ہاتھ میں ہے، اور اگر یہ نہیں سمجھتے ہیں اور نہیں کرتے کہتے ہیں ادھر سے رہائی ہوگی، ادھر سے ہوگی، تو وہ سب کو پتہ ہے. تمام عدالتیں بھی ریمارکس دے چکی ہیں کہ یہ کیسز جھوٹے ہیں، آپ نے پولیٹیکلی مقدمات بنائے ہیں، فیئر ٹرائل نہیں دیا، اس کیس کے اندر کوئی جان نہیں. جب بھی کوئی مقدمہ اوپن کورٹ کے اندر آتا ہے تو اس مقدمے کی اصلیت پتہ چل جاتی ہے کہ کیسے اس کے اندر بونگیاں مارے گی اور کیسے جھوٹا مقدمہ بنایا گیا، اور وہ سزا ٹک نہیں پاتی. 34 سال سزا ہوئی خان صاحب کو، اس وقت 1 سال بھی سزا خان صاحب کے اوپر پینڈنگ نہیں ہے، اسی وجہ سے کیونکہ کیسز تھے ہی کچھ نہیں، پھر پینڈنگ کیا ہونی، جب ہائی کورٹ میں آیا معاملہ تو ختم ہو گیا. تو ہم تو کہہ رہے ہیں کہ یہ ہیں بڑھیے، نہیں بڑھتے تو پھر ہم آگے بڑھیں گے انشاءاللہ. ابھی ایک چھوٹی سی ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد مزید اس پر گفتگو کریں گے، کیونکہ سیاسی استحکام اس وقت کی ضرورت ہے، اور عالمی جو صورتحال ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے. تو ملک کو مضبوط کرنے کے لیے اور سیاسی استحکام لانے کے لیے سب سے پہلا اور سب سے اہم قدم مذاکرات ہے. حاجی غلام علی صاحب، اب یہ صورتحال آپ کے سامنے ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب نے پہلے بھی کہا تھا، جب 26 نومبر کا واقعہ ہوا اس سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ 24 نومبر کی جو تاریخ دی ہے پی ٹی آئی نے، اس کو ذرا ان کو دوبارہ اس پر غور کرنا چاہیے، یہ وقت نہیں ہے. اور اب سول نافرمانی کے حوالے سے جو بات کی جا رہی ہے پی ٹی آئی کی، اس پر بھی محمود خان اچکزئی صاحب بھی واضح طور پر پیغام دے چکے ہیں کہ جب آپ ایک طرف مذاکرات کی بات کر رہے ہیں کم از کم نہ کیا جائے. لیکن پھر ہم نے دیکھا علی امین گنڈا پور صاحب بھی زور دیتے رہے، اور باقی بھی. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ اس حوالے سے مولانا فضل الرحمان صاحب کوئی مزید کردار ادا کر سکتے ہیں اگر اسپیکر باقاعدہ انیشیٹو لیتے ہیں اور وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو دعوت دیتے ہیں کہ جناب آپ بھی بیچ میں آئیں تاکہ ذرا بہتر انداز سے گفتگو ہو، مذاکرات ہوں؟ دیکھیں، میں ہم تو روز اول سے جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی اور اس وقت بھی یہی سب کچھ ہو رہا تھا، اس وقت بھی ہمارے بیانات اور انٹرویو دیکھ لیتے، ہم نے ان کو یہی کہا تھا کہ دیکھیں مذاکرات کرے. اور یہ وہی چیز، اپوزیشن لیڈر گرفتار ہوا، ادھر بھی گرفتار ہوا، وزراء جیل میں، ان کے بھی لوگ جیل میں. یہ ایک سسٹم ہے، اس سے ہمیں نکلنا ہوگا. اور جس طرح 2 دن پہلے سپریم کورٹ کے آنریبل جج مندوخیل صاحب نے، جمالی صاحب نے کہا کہ بھائی ہم نے اپنی غلطی تسلیم کر لی، قوم اور باقی ادارے بھی تسلیم کرے، جوڈیشلی نے تسلیم کی. میں یہ کہتا ہوں کہ ہمیں ملک کو آگے لے جانے کی طرف سوچنا چاہیے، چاہے اگر وہ اپوزیشن ہے، وہ حکومت ہے، وہ پارلیمنٹ ہے، وہ سیاسی جماعتیں ہیں. اس چیزوں سے نکلنا ہوگا. حاجی غلام علی صاحب، آپ کیسا دیکھ رہے ہیں یہ جو سول نافرمانی کی کال ہے اور 22 یعنی کہ پرسوں آخری ڈیڈ لائن ہے، تو آپ کو نہیں لگتا کہ ابھی تک تو مذاکرات کی ٹیبل پر نہیں بیٹھے اور ڈیڈ لائن انہوں نے دے دی ہے پرسوں کی؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت ملک کے لیے، ریاست کی بہتری کے لیے سب سے جو بڑا اقدام ہے وہ مذاکرات ہے. ٹھیک ہے، پی ٹی آئی کے دوستوں کا، پی ٹی آئی کے جماعت کا ایک اپنا ایجنڈا ہے اور ڈیمانڈ ہے، تو ڈیمانڈ ٹیبل پہ جب مذاکرات کے ٹیبل پہ آ جائیں گے تو پھر آگے پیچھے ہو سکتا ہے. جہاں تک مولانا فضل الرحمان کا تعلق ہے
تو دیکھیں یہ دو جماعتوں کے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات اور یعنی ایک قسم کی جنگ ہے. تو اس میں ہمارے روایات ہے اور شاید پورے پاکستان کے روایات پنچیت کے کہ کوئی آپ کو شامل کرے یا اختیار دے دے. اگر حکومت مناسب سمجھتی ہے کہ یار مولانا فضل الرحمان صاحب رول ادا کر سکتے ہیں, باقی سیاسی جماعتیں جو ان کے بڑے ہیں اور رول ادا کر سکتے ہیں, تو میرے خیال میں یہ اچھی بات ہوگی. اور پی ٹی آئی کے دوستوں سے بھی, چونکہ خان صاحب جیل میں ہیں تو اس کا سوچ ایک ہوگا, لیکن جو ہمارے باقی ان کے ساتھی باہر ہے ان کا سوچ بھی ہے کہ کیونکہ ان کا جو لیڈر ہے ان کو یہ سب کچھ ملاقات میں کہہ دیتے ہیں, ان کو لازمی طور پر اسی راستے پہ جائیں گے. لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں حکومت کو بھی, یہ آپ میرے تقریباً 50 انٹرویو دیکھ لیں پہلے دن سے, جب حکومت بڑا پن دکھائے گی, اپوزیشن کے بیانات سخت حکومت کو بڑا دل کرنا چاہیے. بالکل صحیح رضا ہارون, بالکل صحیح حاجی غلام نبی صاحب, میں واپس آتا ہوں جی. بالکل رضا ہارون صاحب, اب معاملات اگر بیٹھتے ہیں اور سپیکر باقاعدہ ایک کمیٹی بنانے کا اناؤنس کرتے ہیں اور وہ پیپلز پارٹی کو بھی دعوت دیتے ہیں اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی JUIF کو بھی دعوت دیتے ہیں, ایک گرینڈ ڈائیلاگ کی طرف جایا جاتا ہے تمام PTI کے تحفظات کے اوپر, اس پر پیپلز پارٹی کا کیا موقف ہوگا؟ کیونکہ پیپلز پارٹی پہلے دن سے ہی مذاکرات کے لیے زور دے رہی ہے, لیکن یہ اب اس وقت ہونے جا رہا ہے جس وقت پیپلز پارٹی کے بھی اپنے کچھ تحفظات ہیں PMLN سے, خصوصی طور پر پنجاب کے معاملات کو لے کر, اور پھر جو بلاول بھٹو صاحب نے یوم تاسیس پر جو تقریر کی تھی اس میں انہوں نے 3 پالیسی ایشوز آئیڈینٹیفائی کیے تھے جن پر ان کے تحفظات تھے حکومت کے ساتھ. تو اس پرارے سیناریو میں 2 چیلنجز ہیں پیپلز پارٹی کے سامنے. ایک تو یہ کہ سیاسی استحکام لانے کے لیے, ڈائیلاگ کو پروموٹ کرنے کے لیے اس میں بیٹھیں PTI کے ساتھ حکومت کی طرف سے, اور پھر اپنے مطالبات بھی آپ کے سامنے ہی ہیں. ضمیر صاحب دیکھیں, میں تھوڑا سا ابھی حالیہ ماضی کی طرح ہم چلے جائیں. ایک تو یہ اپنے کا مذاکرات جو آج ہیں فضل الرحمان صاحب, اگر سیاسی جماعتیں خاص طور پہ پیپلز پارٹی کے لیڈران سے تھوڑا سا اگر ان سے سبق حاصل کریں, پریزیڈنٹ صاحب چاہتے تو انا کا مسئلہ بنا لیتے ہیں, اس کو بلاول صاحب چاہتے انا کا مسئلہ بنا لیتے. سیاست میں انا کے مسئلے نہیں ہوتے ہیں. سیاست میں سیاست گیم آف آرٹ آف پاسبلٹیز ہے نا, امپاسبلٹی تھوڑی ہے. بیٹھے انا کا مسئلہ نہیں بنایا, گفتگو شنید کی, ایک دوسرے کو دلیل دی, دلیل سے مطمئن ہو کے فیصلہ کر دیا. اسی طریقے سے اگر آپ 26ویں آئینی ترمیم دیکھیں تو بلاول بھٹو صاحب کا جو موقف تھا اور جس طرح انہوں نے فرد سے 26ویں آئینی ترمیم کو لیڈ کیا ہے, وہ تو فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے لیے دلائل دے رہے تھے نا, وہ تو آئینی بینچ کے لیے دلائل نہیں دے رہے تھے. چارٹر آف ڈیموکریسی میں تو آئینی عدالت کی بات ہوئی, آئینی بینچ کی بات تو نہیں ہوئی ہے. لیکن انہوں نے بتدریج بے تحاشا مذاکرات کر کے وہ اس پوائنٹ پہ آ گئے کہ چلو ٹھیک ہے جی, گیو اینڈ ٹیک کر کے کنسنسس سولوشن ہوتا ہے. تو مذاکرات جو ہے وہ تڑی دھمکی کنڈیشنلٹی کے ساتھ نہیں ہوتے ہیں. مذاکرات کی شرط یہ ہے کہ آپ ٹیبل پر بیٹھیں. لیکن ابھی دیکھیں رضا ہارون بھائی, پاکستان پیپلز پارٹی کا سیاسی اسیران کے حوالے سے ایک بہت ہی واضح موقف رہا ہے ہمیشہ سے, اور کیونکہ سب سے بڑی وکٹم بھی پیپلز پارٹی رہی ہے. اور ابھی جو عمران خان صاحب نے ٹویٹ بھی کیا اور ابھی نعیم پنجوتا صاحب نے بھی واضح طور پر کہہ دیا کہ پہلی ڈیمانڈ یہی ہے کہ جناب جو پولیٹیکل پرزنرز ہیں ان کو جو ہے وہ جو انڈر ٹرائل ہیں ان کو رہا کیا جائے. تو اب آپ یہ تھوڑا سا مشکل مرحلہ ہے پیپلز پارٹی. مرحلہ بالکل بھی نہیں ہے ضمیر بھائی, بالکل مشکل مرحلہ نہیں ہے. جب آپ ٹیبل پر بیٹھتے ہیں نا, بات چیت کرتے ہیں تو بہت سارے حل نکل آتے ہیں. کوئی مشکل مراحل نہیں ہوتے. اگر کوئی سیاسی قیدی ہے ان کو ریلیز کرنا حکومت کی پہنچ میں ہوتا ہے, گرفت میں ہوتا ہے, وہ کر سکتی ہے. شرط یہی ہے کہ آپ ڈنڈے کے زور پہ فلاں تاریخ, ریڈ لائن, ڈیڈ لائن, آخری کال, فائنل کال اور فلاں اور ڈھمکا کر کے آپ بیٹھیں گے تو اپنے آپ کو بیسیکلی آپ کیا کرتے ہیں جب آپ ڈیڈ لائن دیتے اپنے آپ کو پھنسا لیتے ہیں. آپ سامنے لائن تو کوئی ڈیڈ لائن نہیں تھی نا, وہ تو نہیں پھنس گیا, آپ پھنس گئے. اب کہ آپ نے ایک ڈیڈ لائن دے دی, فائنل کال دے دی, آخری لائن دے دی. تو میری ریکویسٹ یہ ہوگی کہ ٹیبل پر بیٹھے, یہ سارے مسئلے حل ہو سکتے ہیں. جو میں خود اس بات کا بڑا پروپیگیٹ ہوں اور میری پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی نے صحیح فرمایا, بلکہ کوئی بھی جماعت نہیں جائے گی کہ سیاسی قیدی کوئی ایک بھی ہو, لیکن اس کو فیصلہ کون کرے گا؟ معاملات عدالتوں میں ہیں, انتظامیہ کے پاس ہیں, ٹیبل پر بیٹھیں گے, گفتگو شنید ہوگی,
ये सारे मामला तो हो जाएंगे। और जहां तक आपने वो बात की कि जो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग का मामला है वो इस कमेटी में नहीं हल होगा, वो उनका एक अपना माहिदा हुआ है, वो कमेटी बनी हुई है, परवेश्वर साहब हैं, नहीं वो तो डेफिनेटली है, लेकिन हुकूमत की मामले मेरा बिल्कुल रजा हारून साहब इसमें तो नहीं मामला वो आएंगे, लेकिन मेरा ये कहना था कि जहां पर हुकूमत आपकी इस हवाले से मामला चाहेगी वहां पर आप लोगों के अपने मसाइल भी कुछ PMLN हुकूमत के साथ चल रहे हैं, तो वो तो डेफिनेटली सेपरेट हैं। तो उस तनाजुर में क्या पीपल्स पार्टी जो है वो इस उनको उस पसे पुश डालते हुए बैठ जाएगी? मेरा ये सवाल था जी। आई डोंट नो कि क्या TOR सेट होते हैं और क्या हुकूमत चाहेगी और हमारी लीडरशिप क्या फैसला करके, जहां अगर आप मुझसे पूछते हैं, क्योंकि ये एक नेशनल लेवल का डायलॉग होगा और इससे सब मुतासिर होंगे और उसमें सबको हिस्सा लेना चाहिए। PTI को भी लेना चाहिए, मौलाना फजल रहमान साहब को भी लेना चाहिए। मैं समझता हूँ 4-5 बड़े लीडरान है ना हमारे मुल्क के अंदर, उन तमाम लीडरान को सारे जोड़ के बैठकर मकसद क्या है? मकसद PTI को फेवर देना नहीं है जमीर साहब, ना मकसद पीपल्स पार्टी को फेवर देना, मकसद है मुल्क में सियासी इस्तेकाम हो। बहुत हो गया ये सड़कों पे धमाका चौकी, बिल्कुल सही, रैलियां, ये इस्लाम चढ़ा, ये बहुत हो गया ना। मकसद ये कि अब सियासी इस्तेकाम हो, डायलॉग हो, बिल्कुल, और मौजूदा हालात में मुल्क इन चीजों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही कि दुनिया भी देखे कि पाकिस्तान के सियासी लीडरान के अंदर इतनी सोच समझ है कि वो टेबल पर बैठ के अपने मसले हल कर सकते हैं। सही, बिल्कुल सही। नईम पंजौता साहब, अब अगर वाज़े तौर पर देखा जाए कि आज भी जो ट्वीट है वो भी ये कि जी डेडलाइन दे दी है, 2 मुतालबात हैं, 22, अब आज जुमा, कल हफ्ता और परसों डेडलाइन। अब ये थोड़ा सा ज़रा, और फिर विद इन PTI इस हवाले से जो है वो कुछ थोड़े से तहफ़्फ़ुज़ात आए कि ये सिविल नाफरमानी की जो कॉल है ये शायद मुनासिब नहीं थी। आपके दोस्त, आपके साथी जो अचकज़ई साहब, महमूद खान अचकज़ई साहिब, उन्होंने भी यही कहा था। देखिए ऐसी बात नहीं है जी, बिल्कुल कि ये इन्होंने जनाब फौरन ही जो है ये फाइनल कॉल के ऊपर आ जाते हैं तो उसके बाद ये खुद फंस जाते हैं। आप थोड़ा इसके बैकग्राउंड में जाइए तो क्या हुआ हमारे साथ। क्या आपने देखा कि जिस तरह इमरान खान साहब के ऊपर मुकदमात बना दी गई, पहले आपने एक अदम एतमाद के जरिए मंडियां लगाई सिंध हाउस के अंदर, एक हुकूमत आईनी को ख़त्म किया, फिर उसके ऊपर उस लीडर के ऊपर केसेस बना दिए, उसकी पार्टी के रहनुमाओं के ऊपर केसेस बना दिए, फिर 9 मई की पादाश में 9 मई को जिस तरह अगवा किया गया खान साहब को, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा, उसके बाद जिस तरह मुकदमात बनाए गए, तमाम रहनुमाओं को जिस तरह उठाया गया, उनसे प्रेस टॉक्स करवाई गई, उसके बाद आप देख लें कि इलेक्शन में जिस तरह हम गए, इलेक्शन में हमें तो कैंपेन करने की इजाज़त नहीं थी, बल्ले का निशान लिया गया, हमारे उम्मीदवारों को कम किया गया, उसके बावजूद खंबे को टिकट दिया खान, फिर भी वो जीते। लेकिन आपने जिस तरह इलेक्शन चोरी किया, मैंडेट चोरी किया, मैंडेट के बाद फिर आपके पास क्या ऑप्शन था? फिर आप एहतजाज करते, आप अदालतों में जाते। अदालतों में आप देख लें कि 2 फरवरी जो 8 फरवरी को इलेक्शन हुआ, तो अभी 12वां महीना चल रहा है, तो 10 महीने हो गए हैं। 10 महीनों के अंदर इलेक्शन पिटीशन डिसाइड नहीं हुई, जो कि कानून कहता है कि 180 डेज के अंदर, यानी 6 माह के अंदर वो पिटीशन डिसाइड करनी है, लेकिन वो नहीं डिसाइड हुई। सुप्रीम कोर्ट को जिस तरह या बाकी हाई कोर्ट्स को, अदलिया को जिस तरह 26वीं तरमीम के बाद बिल्कुल ही अपने ताबे कर लिए कि वो हुकूमत की मर्जी के मुताबिक चलेंगे, तो ये जो सारी चीजें हैं, इसके बाद इसमें आपके पास क्या ऑप्शन था? आपके पास यही था कि आप अदालत में जाते, आपके पास यही था कि आप सड़कों पर जाते, उसके अलावा आपके पास क्या ऑप्शन था? हम हर जगह पर गए, हम इंटरनेशनल मीडिया के सामने हमने आवाज उठाई, लेकिन जब सामने तरमीम करके 26वीं तरमीम करके और आपने आइन को अपने मुताबिक कर लिया और एहतजाज करने वालों पर गोलियां चलाई, तो आपके पास फिर क्या ऑप्शन बचता है? और इसके बाद अगर आप ये कह दें कि अभी आप फाइनल कॉल की बात करें या फाइनल कार्ड खेलें या तहरीक की बात करें, तो क्यों ना करें? नहीं, तो अभी सवाल नहीं पंजौता, सवाल ये बनता है कि क्या अभी मतलब आज या कल मेरा ख्याल में स्पीकर ने बात की है और फिर आज भी इतलात आ रही है कि जी कमेटी बनाने की बात हो गई है, और उसके बाद भी अगर 22 तारीख की डेडलाइन है, तो अब आप ये तो थोड़ा सा वक्त तो दें ना। अब अगर इसी पर जोर देंगे कि जी 23 तारीख से सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू हो जाएगी, तो फिर मुज़ाकरात क्या होंगे? आप खुद देख लें कि उस सूरत हाल में क्या मुज़ाकरात हो सकेंगे? देखिए, बात यह है कि हमने कोई ऐसी अनहोनी नहीं कह दी कि नवाज शरीफ को दे दो। हमने तो सिंपल ये कहा है कि हमारे सियासी कैदियों को जो है वो रिहा किया जाए, और हमने कहा है कि जुडिशियल कमीशन बनाया जाए। वो ओवरनाइट तो नहीं हो सकता ना। जुल्म हो रहा है, नहीं देखें, 2 साल से जुल्म हो रहा है और हम जुल्म बर्दाश्त कर रहे हैं। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।